अच्छा, ज़रा सोचें कि दुनिया का सबसे पहला कत्ल कब और क्यों हुआ था। आज के इस तज्ज़िये में हम इंसानी तारीख के रुख को मोड़ देने वाले इसी वाक़े पर बात करने वाले हैं। हम बात कर रहे हैं हाबील और काबिल की दास्तान की। हम बड़ी तफसील और गैर जानिबदारी के साथ ये देखेंगे कि इस्लामी और बाइबली रिवायात इस वाक़े को कैसे बयान करती हैं, इनके दरमियान मुहर्रिकात और नताइज का क्या फ़र्क है, और ये कहानी इंसान के अंदर की कशमकश के बारे में क्या इंकिशाफात करती हैं। तो चलें इस दिलचस्प सफ़र का आगाज़ करते हैं। तो सीधे मुद्दे पर आते हैं। क्या कभी आपने गौर किया है कि ये कहानी महज एक पुराना तारीखी वाक़या नहीं है जिसे बस सुना और भुला दिया, बल्कि हैरत अंगीज़ तौर पर यह अरबों इंसानों के लिए एक बुनियादी इखलाकी ज़ाब्ता तय करती है। ये दास्तान हमें सिखाती है कि खैर और शर के दरमियान लकीर कहाँ खींचनी है, और ये बताती है कि इंसान के अंदर पनपने वाले मनफी जज्बात किस तरह पूरी दुनिया का अमन तबाह करके रख सकते हैं। तो आज के इस पेशकश में हम जल्दी से इन अहम नुकात पर नज़र डालेंगे। पहला जुर्म, दो नजराने, मुहर्रिकात क्या थे, कत्ल के बाद क्या हुआ, कौवे का वाक़या और लानत, और आखिर में वो आलमगीर अखलाकी असबाक जो हम आज भी इससे सीख सकते हैं। सेक्शन 1, पहला जुर्म। आइए इंसानी तनाज़ुआत के इस बिल्कुल इब्तिदाई दौर की तरफ चलते हैं और देखते हैं कि इस पहले खून खराबे का पस मंज़र आखिर था क्या। ये उस वक्त की बात है जब दुनिया बस नई नई आबादी हो रही थी। क्लासिकी इस्लामी तफासीर के मुताबिक हवा की हर विलादत पर जुड़वा बच्चे पैदा होते थे, एक लड़का और एक लड़की। अब जाहिर है उस वक्त आबादी तो ना होने के बराबर थी, तो शरीयत का तकाजा था कि एक विलादत के लड़के की शादी दूसरी विलादत की लड़की से की जाए, और बस यहीं से हाबील और काबिल की जिंदगियां एक मोड़ लेती हैं और इसी दौर में इंसानों के दरमियान पहला तनाज़ा जन्म लेता है। लेकिन ठहरें, इस तारीखी वाक़े के साथ साथ एक और जाविया भी है। क्लासिकी इस्लामी स्कॉलर्स जैसे मोहम्मद अब्दो इस कहानी को महज तारीख नहीं मानते, बल्कि वो इसे एक तमसील कहते हैं। तमसील का मतलब है एक ऐसी अलामती कहानी जो इंसान को उसकी अपनी अंदरूनी कशमकश से आगाह करे। दरअसल ये दास्तान भाईचारे की फितरी जिबलत और एक दूसरे पर गालिब आने की होश के दरमियान होने वाली इसी अबदी जंग को दिखाती है जो इंसान के अंदर हमेशा चलती रहती है। सेक्शन 2, दो नजराने और मुख्तलिफ नताइज। अब हम इस वाक़े के इस अहम मोड़ की तरफ आते हैं जिसने इस कशमकश की चिंगारी को भड़काया, यानी खुदा के हुजूर कुर्बानी पेश करने का मरहला। दिलचस्प बात यह है कि दोनों भाइयों के पेशों और उनकी नीयतों में ज़मीन आसमान का फ़र्क था। हाबील एक चरवाहा था और उसने अपने रेवड़ से सबसे बेहतरीन और सेहतमंद भेड़ खुदा की राह में पेश की, जबकि काबिल एक किसान था, लेकिन उसने अपनी फसल का एक ख़राब और रद्दी हिस्सा कुर्बानी के लिए चुना। बात सिर्फ पेशे की नहीं थी, बल्कि उस खुलूस की थी जो इन नजरानों के पीछे कारफरमा था। कुर्बानी तो पेश हो गई, लेकिन ये कैसे पता चला कि कबूल किसकी हुई? इस्लामी रिवायत के मुताबिक इस दौर में कबूलियत की एक वाज़ेह निशानी होती थी। आसमान से एक आग उतरती और कबूल शुदा नजराने को भस्म कर देती, और हाबील की कुर्बानी के साथ बिल्कुल ऐसा ही हुआ। दूसरी तरफ बाइबल की किताब पैदाइश के मुताबिक खुदा ने हाबील के नजराने को पसंद किया, हालांकि वहां आग उतरने जैसी कोई जिस्मानी अलामत मज़कूर नहीं है। लेकिन एक बात तय है, काबिल की कुर्बानी का खुलम खुला मुस्तरद होना ही वो चिंगारी थी जिसने तसादुम की बुनियाद रख दी। सेक्शन 3, मुहर्रिकात का तजदिया। ज़ाहिर की बात तो हो गई, अब हम इसके नफ्सियाती पहलुओं पर गौर करेंगे कि आखिर सिर्फ एक कुर्बानी मुस्तरद होने पर नौबत कत्ल तक कैसे पहुंच गई। देखिए, दो अल्फाज बहुत अहम हैं यहाँ, तकवा और हसद। यही पूरी दास्तान का निचोड़ है। तकवा यानी नीयत का खुलूस और खुदा का खौफ जो हाबील के अंदर मौजूद था, और इसीलिए उसकी कुर्बानी कबूल हुई, जबकि काबिल के अंदर था हसद, और हम सब जानते हैं हसद इंसान को कितना अंधा कर देता है। काबिल इतना गुस्से में था कि वो ये समझ ही नहीं पाया कि उसकी कुर्बानी मुस्तरद होने में सारा कसूर तो उसकी अपनी नीयत का था। अब अगर हम दोनों रिवायात का बारीक बीनी से तकाबली जायजा लें तो तनाज़े की जड़ में कुछ और भी नजर आता है। इस्लामी तफासीर के मुताबिक मसला सिर्फ कुर्बानी का हरगिज़ नहीं था, बल्कि शादी का तनाज़ा भी उसमें बराबर शामिल था। काबिल उस लड़की से शादी करना चाहता था जो उसके साथ पैदा हुई थी, और वो ज़्यादा खूबसूरत थी, हालांकि शरीयत के मुताबिक वो हाबील की बनती थी, तो ये एक ज़िद भी थी। दूसरी जानिब बाइबल की रिवायत में सारा जोर सिर्फ काबिल के उस गुस्से पर है जो खुदा की जानिब से हाबील को दी गई तरजीह के बायस पैदा हुआ था। कुरान मजीद में सूरतुल मायदा के अंदर हाबील का एक जवाब दर्ज है जो वाकई रोंगटे खड़े कर देने वाला है। काबिल उसे कत्ल की खुली धमकी देता है, मगर हाबील का जवाब होता है, अगर तू मुझे कत्ल करने के लिए हाथ बढ़ाएगा तो मैं तुझे कत्ल करने के लिए हाथ हरगिज नहीं बढ़ाऊंगा। मुझे तो अल्लाह रब्बुल आलमीन से डर लगता है। जरा सोचें, जान का खतरा सामने है, लेकिन वो इंसान इंतकाम का रास्ता नहीं चुनता। ये खुदाई कानून के सामने पूरी तरह झुक जाने की एक नाकाबिले यकीन मिसाल है। और यहीं से दोनों किरदारों का तजाद खुलकर सामने आ जाता है।
بائبل میں بیان ہے کہ جب خدا نے قابیل سے پوچھا کہ تمہارا بھائی کہاں ہے تو ندامت کے بجائے قابیل نے بڑی ریونت سے جواب دیا، مجھے کیا معلوم، کیا میں اپنے بھائی کا محافظ ہوں؟ یہ ایک جملہ قابیل کی ڈھٹائی، تکبر اور اپنے گناہ سے مکمل انکار کی ایک بھیانک تصویر پیش کرتا ہے۔ سیکشن 4 عمل اور اس کے بعد۔ اب ہم اس داستان کے سلمناک عروج کی طرف بڑھتے ہیں جہاں یہ جرم سرزد ہو گیا اور دیکھتے ہیں کہ اس کے فوری روحانی اثرات کیا مرتب ہوئے۔ یہاں قرآن کے قصہ گوئی کا انداز بہت منفرد ہے۔ قرآن جان بوجھ کر اس بات کو گول کر دیتا ہے کہ قتل کیسے کیا گیا اور ہتھیار کون سا تھا۔ ان سنسنی خیز تفصیلات کو حذف کر دیا گیا ہے۔ اس کے بجائے قرآنی بیان کی پوری توجہ اس پر ہے کہ قابیل کے نفس نے اس جرم کو اس کے لیے کیسے آسان کر دیا، اور پھر اس کے روحانی نقصان پر زور دیا گیا ہے، جس سے یہ واقعہ محض ایک قتل کی خبر نہیں رہتا بلکہ نفس کی پیروی کے خلاف قیامت تک کے انسانوں کے لیے ایک زبردست وارننگ بن جاتا ہے۔ ذرا تصور کریں، یہ کوئی معمولی واقعہ نہیں تھا۔ یہ زمین پر گرنے والا بے گناہ خون کا پہلا قطرہ تھا۔ یہ محض ایک انسان کا مرنا نہیں تھا بلکہ انسانیت کے وجود میں پڑنے والی وہ پہلی دراڑ تھی جس نے ہمیشہ کے لیے دنیا میں دشمنی، ناانصافی اور ظلم کے دروازے کھول دیے۔ اس دن زمین پر جو بے گناہ خون بہا، اس نے انسانی تاریخ پر ایک ایسا سیاہ دھبا چھوڑا جسے آج تک مٹایا نہیں جا سکا۔ سیکشن 5 کوا اور لعنت۔ قتل تو ہو گیا، لیکن اس کے بعد کیا ہوا؟ آئیے اب خدا کی طرف سے ہونے والی مداخلت کا جائزہ لیتے ہیں۔ قتل کے بعد کے حالات میں اسلامی اور بائبلی روایات کا انداز بالکل مختلف ہو جاتا ہے۔ قرآن میں ایک تدریسی یعنی سکھانے والا انداز ہے۔ اللہ تعالیٰ ایک کوے کو بھیجتا ہے جو زمین کھود کر قابیل کو لاش چھپانا سکھاتا ہے، جس سے دیکھ کر قابیل کو اپنی بے بسی کا احساس ہوتا ہے اور وہ نادم ہوتا ہے۔ دوسری طرف بائبل میں ایک سخت سزا دینے والا انداز نمایاں ہے۔ وہاں خدا کی طرف سے قابیل پر لعنت بھیجی جاتی ہے اور اسے سزا کے طور پر زمین پر مارے مارے پھرنے والا ایک آوارہ شخص بنا دیا جاتا ہے۔ ویسے یہ کوے والی بات بڑی گہری ہے۔ قرآن میں یہ محض ایک پرندہ نہیں ہے بلکہ ایک زبردست علامت ہے۔ یہ بتاتا ہے کہ انسان کتنا ہی بھٹک کیوں نہ جائے، خدا کی رہنمائی اس تک پہنچتی ہے۔ اسی واقعے سے انسانیت کو مردوں کی تدفین کا طریقہ ملا۔ لیکن جو سب سے بڑی بات یہ کوا سکھاتا ہے وہ یہ ہے کہ جب انسان تکبر اور حوص کے نشے میں گرتا ہے نا، تو اسے اخلاقیات کا سبق ان جانوروں سے سیکھنا پڑتا ہے جنہیں وہ خود سے کمتر سمجھتا ہے۔ قابیل کا وہ تاریخی جملہ کہ ہائے افسوس میں تو اس کوے کے جیسا بھی نہ ہو سکا، دراصل اسی احساس شکست کی چیخ تھی۔ سیکشن 6 عالمگیر اخلاقی اسباق۔ اب ہم اپنی اس گفتگو کے بالکل اختتامی حصے کی جانب بڑھتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ اس قدیم داستان سے ہم آج کے دور میں کیا سیکھ سکتے ہیں۔ تو اگر ہم اب تک کی اس پوری بحث کو سمیٹیں تو دونوں روایات اس جرم کے اختتام کو مختلف طریقے سے ہینڈل کرتی ہیں۔ اسلامی روایت میں لاش کو عزت سے دفن کیا گیا اور قاتل کو دنیاوی رسوائی کے ساتھ شدید ندامت کا سامنا کرنا پڑا، جو زندگی کے تقدس اور حسد کی تباہ کاریوں کو ظاہر کرتا ہے۔ جبکہ بائبلی روایت میں زور لاش پر نہیں بلکہ قاتل کی سزا پر ہے، یعنی خدا کی لعنت اور اس کا در بدر بھٹکنا، جو کہ براہ راست الہی انصاف اور گناہ کی ذاتی ذمہ داری کی طرف اشارہ ہے۔ تو یہاں سب سے اہم اور غور طلب نقطہ یہ ہے کہ قرآن میں قابیل کے واقعے کے فوراً بعد یہ زبردست قانونی حکم دیا گیا ہے کہ جس نے کسی انسان کو ناحق قتل کر دیا گویا اس نے پوری انسانیت کو قتل کر دیا، اور جس نے ایک جان بچائی گویا اس نے تمام انسانوں کو بچا لیا۔ یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے۔ یہیں سے انسانی تاریخ میں زندگی کی حرمت اور ان عالمگیر انسانی حقوق کی بنیاد پڑی جو آج بھی پوری دنیا کے قوانین کا حصہ ہیں۔ مختصر یہ کہ دونوں ماخذ ایک ہی واقعہ بیان کرتے ہیں، لیکن دونوں کا اخلاقی فریم ورک مختلف ہے۔ بائبل کا بیانیہ بنیادی طور پر گناہ، سزا، ذاتی ذمہ داری اور پھر جلاوطن ہونے والے پر خدا کے رحم کے تصورات پر کھڑا ہے۔ اس کے برعکس قرآن کا سارا زور انسان کے باطن پر ہے، یعنی روحانی پاکیزگی، تقوی اور خلوص کی ضرورت، اور حسد جیسے مہلک جذبے کے خلاف ایک سخت انتباہ۔ مقاصد دونوں کے عظیم ہیں، بس انداز اور ترجیحات مختلف ہیں۔ اس تجزیے کو ہم ایک سوال پر ختم کریں گے۔ ذرا سوچئے، کیا یہ قدیم داستان واقعی محض تاریخ کے اوراق کا ایک گمشدہ حصہ ہے، یا آج کے دور میں بھی حسد، عدم برداشت اور طاقت کی ہوس کی وجہ سے بہنے والا خون ہمیں اسی حابیل اور قابیل کی یاد دلاتا ہے؟ یہ ایک ایسا آئینہ ہے جو شاید ہزاروں سال بعد آج بھی ہمیں ہمارا اصلی چہرہ دکھا رہا ہے۔ اس پر ضرور غور کیجیے گا۔ آج کی اس پیشکش میں ہمارے ساتھ شامل ہونے کا بہت شکریہ۔